औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। अल्लाह के सिवा कोई मबूदे बरहक नहीं, वो यकता है और उसका कोई शरीक नहीं। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन हैं और ख़ातमुल मुरसलीन हैं कि आपके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस माह मुबारक के सदके सबकी परेशानियों को दूर फरमाए। जितने बीमार हैं, हस्पतालों में हैं या घरों में हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबको शफ़ाए कामिला अजला अता फरमाए, ताकि सब रमज़ानुल मुबारक की बरकतें और रहमतें समेट सकें। इस माह मुबारक के सदके अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि तमाम कर्ज़दारों को कर्ज़ से खुलासी अता फरमाए, बे औलादों को नेक सालेह औलाद अता फरमाए। जो औलाद नूरीना के ख्वाहिशमंद हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन्हें सालिया बेटे अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब को नेक और बाअमल बनाए, नमाज़ पंजगाना पढ़ने की, कुरान पाक पढ़ने की और उस पे अमल करने की तौफ़ीक अता फरमाए। आमीन सुम आमीन या रब्बिल आलमीन। आज की वीडियो में आप लोगों को 3 कुरानी वजीफ़े ऐसे बताऊंगी जिनको अगर आप अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह इन वजीफ़ों की बरकत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी ज़िंदगी की तमाम परेशानियों को आसानियों में बदल देगा और आपकी ज़िंदगी की तमाम मुश्किलात को हल कर देगा और वहाँ से आपके लिए असबाब पैदा फरमाएगा जहाँ आपका गुमान भी नहीं होगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी, जो मेरे चैनल पे नए हैं या मुझे पहली दफ़ा सुन रहे हैं, वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और उसके साथ ही बेल के बटन को लाजमी ऑन किया करें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन की सूरत में आप लोगों तक पहुँचती रहे। जज़ाकल्लाह। आज की हमारी वीडियो का जो पहला वजीफ़ा है वो है हस्बुनल्लाह व निअमल वकील। मेरे लिए मेरा अल्लाह ही काफ़ी है, जो मेरा वकील है, मेरा मददगार है और मेरा बेहतरीन कफ़ालत करने वाला है। इस वजीफ़े को कभी भी ना छोड़ें। इस वजीफ़े को मायने समेत याद रखें तो आप महसूस करेंगे कि कैसे तबीयत ताकतवर हो गई है, रूह ताकतवर हो गई है। हमारे सुबह शाम के अज़कार में भी ये वजीफ़ा शामिल है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब अपनी कौम के बुतों को तोड़ डाला तो उस पर नमरूद सख्त बरहम हुआ और उसने लोगों को हुक्म दिया कि बहुत बड़ी आग जलाने का इंतज़ाम करो। कई दिनों तक लोग ईंधन इकट्ठा करते रहे, फिर नमरूद ने आग जलाई और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इस आग में डाला गया। ये मंजर देखकर फरिश्ते भी आसमान पर सजदा रेज हो गए कि खालिक तेरे खलील को उसके दुश्मनों ने आग में फेंक दिया है। अलमा कराम लिखते हैं कि जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डालना था तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम हाज़िर खिदमत हुए कि अल्लाह के रसूल, आपको मदद की ज़रूरत है। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हाँ, मदद की ज़रूरत तो है, मगर उस ज़ात की जो हाजात को पूरी करने वाली है। तो फरमाते हैं कि हवा और बारिश के फरिश्ते भी हाजिर हुए और कहने लगे कि आप हुक्म दें तो हम इस आग को बुझा दें। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़ुबान पर बस यही कलामात जारी रहे, लेकिन आपने फरमाया कि मेरे लिए मेरा अल्लाह ही काफ़ी है, वही मेरा मददगार है, वही मेरा वकील है। फिर लोगों ने देखा कि जो आग आसमान को छू रही थी, उसी आग को अल्लाह ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए गुलो गुलजार बना दिया। जिन रस्सियों से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बांधा गया था वो रस्सियां तो जल के राख हो गईं, लेकिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बाल तक न जला। अल्लाह ताला ने बराह रास्त आग को हुक्म फरमाया कि मेरे खलील के लिए ठंडी हो जा और सलामती वाली बन जा। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर और अर्ज़ की कि आपका तवक्कल अल्लाह पर था और इतनी आग देखकर भी आपका यकीन नहीं डगमगाया, तो अल्लाह ने आपके लिए ये नेमतें जारी फरमाई हैं। तो जो लोग अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात पे तवक्कल करते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसी तरह उनके लिए गैब से असबाब पैदा फरमा देता है। इसके बाद जो हमारा दूसरा वजीफ़ा है वो है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। इन कलामात को बहुत ज़्यादा फजीलत है, ये भी हमारे सुबह शाम के अज़कार में शामिल है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये अल्लाह के ख़जानों में से एक ख़जाना है। जो शख्स 99 मरतबा पढ़ता है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे 99 बीमारियों से निजात देता है। और इसमें सबसे छोटी बीमारी जो है वो टेंशन की है, गम की बीमारी है। बाकी सब बड़ी बड़ी बीमारियां हैं जिनसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंसान को शिफा देता है जब वो ये कलामात पढ़ता है। और इसके बाद जो हमारा तीसरा वजीफ़ा है वो है दुरूद इब्राहीम, दुरूद पाक का वजीफ़ा। जब बंदा एक बार दुरूद पाक पढ़ता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त 10 रहमतें उस पर नाजिल फरमाता है और जो 2 मरतबा दुरूद पाक पढ़ता है उस पर 20 रहमतें नाजिल होती हैं।
جو 3 مرتبہ درود پاک پڑھتا ہے اس پر 30 مرتبہ رحمتیں نازل ہوتی ہیں، تو پھر تو چاروں جانب رحمت ہی رحمت ہو جاتی ہے۔ درود پاک کو کبھی بھی نہ چھوڑیں، اپنی زندگی میں اپنے آپ سے آجہد کریں کہ کوئی رات ایسی نہ گزرے کہ جب درود پاک نہ پڑھیں۔ ایک مرتبہ درود پاک پڑھا اور انعام آپ کو 5 ملیں گے، 10 نیکیاں لکھی جائیں گی، آپ کے 10 گناہ معاف ہو جاتے ہیں، آپ کے 10 درجات بلند ہو جاتے ہیں، اور اللہ رب العزت 70 رحمتیں آپ پر نازل فرماتا ہے، اور اللہ کے نورانی فرشتے 70 مرتبہ اس انسان کے لیے بخشش کی دعا کرتے ہیں۔ ایک مرتبہ درود پاک آپ نے پڑھا اور اللہ رب العزت نے آپ کو 5 انعام دیے، اور فرمایا جو صبح و شام 10 مرتبہ درود پاک پڑھ لیتا ہے وہ قیامت کے دن میری شفاعت کا حقدار ہو جائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے صحابہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں کتنی دعا مانگوں اور کتنا درود پاک پڑھوں؟ تو فرمایا تم جتنا بھی پڑھو اچھا ہے۔ تو صحابہ کہنے لگے کہ ایک حصہ درود اور ایک حصہ دعا کر لیا کروں۔ فرمایا ٹھیک ہے، اور بھی زیادہ پڑھو تو زیادہ بہتر ہے۔ تو صحابہ نے کہا کہ آدھی دعا اور آدھا درود، تو فرمایا اور زیادہ پڑھو تو اچھا ہے۔ تو صحابہ نے کہا کہ اگر میں صرف درود پاک ہی پڑھوں، تو فرمایا تیری زندگی کے سارے گناہ بھی معاف ہو جائیں گے اور تیری زندگی کے سارے غم بھی اللہ رب العزت دور فرما دے گا۔ درود کا فائدہ دنیا میں تو ہے ہی ہے، اس کے ساتھ ساتھ انسان کی آخرت بھی سنور جاتی ہے۔ اور بے شک درود پاک پڑھنے والے کو کبھی بھی اللہ رب العزت جو ہے وہ کسی بھی چیز کی کمی نہیں آنے دیتا۔ یہ ایسا پاورفل وظیفہ ہے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتائے ہیں۔ یہ تینوں وظائف حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مشکل میں اللہ رب العزت کو ان کلمات کے ساتھ پکارا تھا، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، اور اس کے بعد لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم اگر آپ اپنی زندگی میں شامل کر لیتے ہیں تو اللہ رب العزت آپ کے لیے 99 بیماریوں سے آپ کو شفا دیتا ہے۔ اور درود پاک جو اپنی زندگی میں شامل کر لیتا ہے، اگر وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کرنا چاہتا ہے تو اللہ رب العزت اسے وہ بھی ضرور جو ہے عنایت فرماتا ہے۔ جو شخص درود پاک کو اپنی زندگی میں شامل کر لیتا ہے، اللہ رب العزت اس کے لیے وہاں سے اسباب پیدا فرماتا ہے جہاں اس کا گمان بھی نہیں ہوتا۔ درود ابراہیمی ایک ایسی عبادت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسے خود سنتے ہیں، اور یہ ایسی عبادت ہے کہ یہ فوراً قبول ہو جاتی ہے۔ اسی لیے کوئی بھی وظیفہ ہو، کوئی بھی عمل ہو، اس سے پہلے کہا جاتا ہے کہ درود ابراہیمی لازمی پڑھیں، کیونکہ جیسے ہی انسان درود ابراہیمی پڑھتا ہے اللہ رب العزت اس کو 5 انعامات دے دیتا ہے۔ اس کے لیے 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں، اس کے 10 گناہ معاف ہو جاتے ہیں، اس کے 10 درجات بلند ہو جاتے ہیں، اور 70 رحمتیں اس پر نازل ہو جاتی ہیں۔ اب سوچیں کہ کوئی بھی وظیفہ آپ کرنے لگے اس سے پہلے آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لیا، آپ نے ایک مرتبہ جب درود ابراہیمی پڑھتے ہیں تو آپ کو 20 نیکیاں ملتی ہیں، تو سوچیں آپ نے 11 مرتبہ پڑھا تو کتنی نیکیاں مل گئی۔ عمل کرنے سے پہلے ہی آپ کو اتنی زیادہ نیکیاں مل گئی، اور اس کے ساتھ ہی آپ کے لیے 10 نیکیاں لکھی گئیں، آپ کے 10 گناہ معاف ہو گئے، آپ کے 10 درجات بلند ہو گئے، اور 10 رحمتیں بھی آپ پر نازل ہو گئیں، اور فرشتے بھی اس انسان کے لیے 70 مرتبہ بخشش کی دعا کر دیتے ہیں۔ تو وہ عمل کیسے قبول نہیں ہوگا جس سے پہلے ہی آپ نے درود ابراہیمی پڑھ کر اپنے اوپر اتنا اللہ رب العزت کا فضل کروا لیا۔ تو میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ لوگ زندگی میں خوشحالی لانا چاہتے ہیں، اپنی زندگی سے پریشانیوں کو دور کرنا چاہتے ہیں، اپنی زندگی کی مشکلات کو آسان کرنا چاہتے ہیں، اپنے آپس کے تعلقات کو بہترین کرنا چاہتے ہیں، اپنے معاملات کو اللہ رب العزت کے حوالے کرنا چاہتے ہیں، اپنے معاملات کو خوش اسلوبی کے ساتھ حل کرنا چاہتے ہیں، زندگی کی مشکلات کو آسانیوں میں بدلنا چاہتے ہیں، تو درود پاک کو اپنی زندگی میں شامل کر لیں۔ انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کی زندگی کی تمام پریشانیاں حل ہو جائیں گی، اور اللہ رب العزت آپ کے لیے وہاں سے اسباب پیدا کرے گا جہاں آپ کا گمان بھی نہیں ہوگا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہم سب کو عمل کرنے والا بنائے، اور نیکی کی بات جو ہے اسے زیادہ سے زیادہ دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔